अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं आपका दोस्त अब्दुल हादी और आज एक नई वीडियो के साथ आप मैं हाजिर हूं। आज की वीडियो हमने लास्ट वीडियो जिसमें बताया था कि हसन एंड के विद हिज ब्रो, सो उसके बारे में थोड़ी सी आपको बताने के लिए कि कुछ लोगों ने उस पिक को जो फेक अकाउंट वाले हैं अपनी आईडीज पे अपलोड कर दी है। सेम वही टाइटल देख के, मी एंड माय ब्रो हसन एंड के विद हिज प्रो, जैसे कि मैंने टाइटल दिया था थंबनेल पे खुद बना के, ताकि लोगों में इंटरेस्ट बढ़े और लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को देखें। ये देख सकते हैं कि जन्नत, ये जो लड़कियां ये बात कर रही हैं, ये मेरे से नहीं अरफान से बात कर रही हैं, जिसका बताया था कि सेम थोड़ी बहुत शक्ल सिमिलरिटी है, तो उसको मैसेज किए हैं। ये हमारा नहीं है कि हम आपको कहें कि ये देखें बात सुनची तुम दोनों भाई हो, नहीं। फिर नेक्स्ट उसने क्या किया, यार हसन के इसका बॉय का नाम है और इसके एफबी पे कोई आईडी पेज भी नहीं है, इंस्टाग्राम पे 30,000 अगर इसकी फैन हो, सब आईडी फेक हैं। यूट्यूब पे रियलिटी शो देखो, इस बॉय का सब आपको पता चल जाएगा। यू कह रहा है हम भाई हैं। नेक्स्ट देखते हैं। तो ये तो इरफान की ईमानदारी है कि ना उसने खुद को नहीं शो किया। अलबत्ता कोई मेरे जैसा होता तो कहता कि हाँ यार मैं ही हूँ, हम दोनों भाई हैं, मैं इसका छोटा भाई हूँ। अच्छा, तो उसने फिर स्क्रीनशॉट सेंड किया कि ये कोई मलक जैन है जिसने फेक अकाउंट बनाया हुआ है हसन एल के की पिक लगा के। देखिए मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ। ये देखिए, तुम दोनों भाई हो, यू को पिक कहाँ से मिलो, ये जो पूछा है वो बताओ। यस बट माई पिक कहाँ से मिली। ओ अच्छा, अच्छा लग गई समझ। हाँ, ये फिर उसने ये नीचे से उसको पूछा है अरफान को कि ये क्या है बोलो। नेट थोड़ा स्लो इसलिए लोडिंग पे टाइम ले रहा है। ये क्या है, वेट अब भाई यू को करेगा अब भी मैसेज। मैंने इससे मना किया था कि आईडी यूज़ नहीं करनी, ये वाली वेट ज़रा बस करो। फिर लड़की ने कहा बस करो, अभी क्लिक करता हूँ कि ये क्या है, करो। लड़की ने कहा आगे से। सो आप इजली इन सब मैसेज को पढ़ सकते हैं। देख सकते हैं यू कहाँ से, ये वही वाला। एक सेकेंड, आई थिंक रिपीट हो गया। अभी क्लियर करता हूँ। ये पिक मेरे भाई की है बट आईडी वो नहीं यूज़ कर रहा, हसन उनके है। फिर उसने ये अरफान से बात कर, ये देख रहे हैं, ये स्क्रीनशॉट सेंड की हुई है। फिर उसने अरफान से पूछा हसन के इस बॉय का नाम है, वो बॉय फेक है जिससे आप बात करिए, यानी कि मलक जैन फेक है। सो ऑब्वियसली वो फेक है। सो अगर आप भी इस पिक को कहीं पे देखते हैं या उसामा भट्टी की, तो वो फेक है, कोई इसका भाई नहीं है अभी तक पता लगा, और आई थिंक कि कोई है भी नहीं है। अगर कोई होगा तो हम सबसे पहले आपको इन्फॉर्म करेंगे कि कौन है इसका भाई, अगर है तो वो कौन है, कहाँ है, क्या है इसकी आईडी वगैरह। ये हसन एंड की पिक, ये पिक हसन की है। हसन कौन, वेट भाई यू को करेगा। मैं नेक्स्ट देखते हैं क्या बात हुई। मेरे को सेंड की है अभी इसने, ये फेक बॉय, इसकी पिक नहीं है ये। इनकी फिर उसने अरफान को रिक्वेस्ट भेज दी है, ये देखें कि मलक सेंट यू ऑफ फ्रेंड रिक्वेस्ट। और काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट है ना, सो दैट्स वाई उसने खुद दी। देखनी है ना, पता होगा कि ये कौन है। फिर फटाफट उसको मैसेज किया, मैसेज किया, रिक्वेस्ट भेजी। इसका रियल नेम हसन है और जिससे आप बात करिए वो फेकर सही है यार, इतने दिनों से मेरे पीछे पड़ा हुआ है। फिर नेक्स्ट क्या उसने कहा, मैं इंटरव्यू करेगा, सही है। नेक्स्ट देखते हैं। और अगर आप भी कोई ऐसे ही किसी से धोखा खा रहे हैं, अभी
آج ہی میری بات ہوئی ہے کہ ایک لڑکے سے، تو وہ کہہ رہا تھا کہ میرے سے کہ اس نے ریچارج لی ہے، تو اس کی میں باقاعدہ ویڈیو بھی بنا لی ہے، اور انشاءاللہ جمعے والے دن آپ کو دیکھنے کو ملے گی 8:15 پہ پاکستان کے جو پی ایم ہے ان کے پوسٹ میڈیم ٹائم پہ۔ دیکھو وہ کیا کہتا ہے، رپلائی کر رہا ہوں۔ اوکے، یہ ملک زین اور عرفان کی بات ہو رہی ہے۔ پھر یہ جنرل والا کہ تمہاری آئی ڈی کون یوز کر رہا ہے؟ یو ایس سیپریٹ ملک یعنی عرفان ایک کہہ لی یہ میری ریئل آئی ڈی ہے۔ پھر نہیں، اوے عرفان میں نے تمہیں کچھ کہا ہے؟ میں نے تمہیں روکا تھا نا کہ گرلز کے چکر میں نہ پڑنا تم نے۔ پھر یہ جنرل والا کہہ سکتا ہے تمہاری آئی ڈی کون یوز کر، یہ میری ریئل آئی ڈی ہے۔ واہ اسمارٹ بنو، اس کے پوچھا کہ یہ آئی ڈی کون یوز کر رہا ہے۔ سینڈ می اور واٹس ایپ ویڈیو کال پہ پتہ چل جاتا ہے کہ اوکے، ویڈیو کال پہ۔ اور پھر دیکھیں یہ ان میں سے آئی تھی کہ ریئل والا یہ ہے، اور اس نے سب کو فیک کہتی ہے۔ میں چاہے اس کا کانسیپٹ کلیئر کر دوں گا۔ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمیں تو نمبر نہیں اس کا صحیح لگا واٹس ایپ کا، اگر آپ کو لگتا ہے تو آپ ہمیں انفارم کریں۔ تم فیک ہو، یہ فیک ہے حسن کی پک۔ کانٹیکٹ می ایٹ واٹس ایپ، یو کو ابھی ویڈیو کال پہ بتاتا ہوں کہ میں فیک ہوں۔ جنرل کے پیچھے کیوں پڑے اسے کیوں جھوٹ بول رہے ہو؟ تم فیک ہو، یہ پک حسن کی ہے۔ اور دیٹس واٹس ایپ کیوں نہیں شو ہو رہا، مجھے میسج کرو۔ یہ دیکھ لیں اس طرح کہ اگر آپ کو پک کہیں بھی ملتی ہے تو اس کا مطلب ہرگز نہیں ہے کہ یہ پک ریئل ہے 100%، یہ فیک، یہ جسٹ ہم نے افوار لوگوں کے میں نے اس لیے لگایا تھا کہ تاکہ لوگ انٹرسٹ سے ویڈیو کو دیکھیں۔ حالانکہ ویڈیو میں نے جس نے ویڈیو دیکھی اس میں کلیئر کہا ہے کہ یہ حسن کا بھائی نہیں ہے، حالانکہ میں نے ساتھ میں اسامہ بٹی کا بھی پک لگایا تھا کے بارے میں، پک نہیں بارے میں بتایا تھا باقاعدہ، اور ڈیٹیل میں بتائی تھی۔ سو گائز اس کا کوئی بھائی نہیں، ابھی پھر سے بتا رہا ہوں، اور اس کا جو انسٹاگرام پہ اکاؤنٹ ہے وہ بھی آپ پچھلی ویڈیو سے دیکھ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ فیس بک پہ پیج ہیں ریئل آئی ڈی، اس کی میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ اسکرین شاٹ میرے پاس پڑا ہوا ہے، ابھی آئی تھنک کہ میرے پاس نہیں ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اسکرین شاٹ آپ کو دکھاؤں گا اس کی جو ریئل آئی ڈی ہے، کیونکہ ریئل آئی ڈی کے بغیر فیس بک پیج پاسبل نہیں ہے۔ یہ سب آپ کے کانسیپٹ کلیئر کرتا جاؤں۔ سو گائز آج کی ویڈیو یہاں تک تھی، امید ہے کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی، اور ہاں جاتے جاتے میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو ہے یہ حسن کا بھائی نہیں ہے۔ پھر اگین جاتے جاتے میں آپ کو اس کا تھوڑا سا پھر بتاتا جاؤں۔ یہ دیکھیں لاسٹ میں بتایا تھا کہ عرفان ہے، اور یہ بھی اسلام آباد کے قریب سے ہی ہے۔ سو اس یہ حسن کا بھائی نہیں ہے، پھر آپ کو بتاتا چلوں، البتہ تھوڑی سی سملرٹی دونوں میں ہے، اس کے علاوہ اور کوئی بات نہیں ہے۔ تو گائز اب ہم آپ سے باقاعدہ طور پہ اجازت لیتے ہیں، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھنا، اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ